रहे थे जबकि तुम्हारी कमर टूट गई। जानते हो सब लोग जितने असहाब हुसैन थे सबकी बड़ी ख्वाहिश थी कि हुसैन की जंग देखें, बड़ी ख्वाहिश। जब हुसैन करबला के मैदान में आए तो आवाज दी, या अब्ताल सफा व फरसान अलहजा माली मुनादी को ला तजीबूनी। ऐ मेरे शेर अकबर, ऐ मेरे बहादुर, ऐ मेरे शेरों, क्या हो गया कि मैं तुम्हें आवाज दे रहा हूँ लेकिन तुम मुझे आवाज नहीं दे रहे? जानते हो हुसैन ने ये क्यों बोला? क्योंकि हुसैन करबला के मैदान में कोई कहाँ खड़े हुए, कोई सवाल करने वाला नहीं। ऐ हुसैन, अभी ज़ैनब आएगी, आपको विदा करेंगी, सहारा देंगी, आप जुलजना पे सवार होकर करबला के मैदान में चले जाइएगा। लेकिन हुसैन 11 मुहर्रम भी आएगी, यही करबला का मैदान होगा, आपकी बहन ने आपको सवार किया था। ए मौला, 11 मुहर्रम को ज़ैनब आपके जनाजे पे आएगी, कहेगी भैया 10 मुहर्रम को तुमको मैंने सवार किया था, ए भैया आज 11 मुहर्रम मुझे कौन सवार करेगा? भैया आजाद लोग हुसैन करबला के मैदान में जाते हैं, कलेजे नहीं बचाने वालों कि हुसैन की मुसीबत को पढ़े। कैसी मुसीबत है हुसैन की? जुमले कह रहा हूँ, बर्दाश्त करना करो। क्या है हुसैन की मुसीबत? इमाम ज़माना कहते हैं कि मैं आपके ऊपर सुबह मसा करूँगा, दिन और रात रोऊंगा और आंसू के बदले खून के आंसू रोऊंगा। क्यों रोऊंगा? क्योंकि वो वक्त का इमाम हर रोज करबला का मंजर देखता है। और कैसे देख रहा है? एक आरिफ कहते हैं कि मैं करबला के मैदान में इमाम ज़माना के साथ गया, अभी मख्तल काफ़ी दूर था, इमाम रोते रोते एक जगह ज़मीन पे बैठ जाते हैं। मैंने इमाम से कहा, इमाम अभी तो हुसैन का मख्तल बहुत दूर है, ए मौला आप अभी से ऐसी हालत आपकी क्यों हो रही है, आप क्यों ऐसे क्रिया कर रहे हैं? मौला कहते हैं, चाहने वाले अगर तुझे पता चल जाए कि यहाँ पर क्या हुआ था तो तेरा भी वही हाल होगा जो मेरा है, चाहने वाले तुम्हारा भी वही हाल होने वाला है जो मौला का हुआ। क्या है मौला वो मुसीबत? मौला कहते हैं, ए मेरे चाहने वाले, जब मेरा जद्दे अमजाद करबला के मैदान में अपने घोड़े पे सवार न सका, मेरा मौला और आका जमीन की तरफ आया है, मेरा बाबा जमीन की तरफ आया है, मेरा बाबा जमीन पर गिरा हुआ था, शिमर आगे बढ़ा, बढ़ने के बाद से देखा क्या कि मेरा बाबा तीरों पर मुअल्लक है, तीरों पर है, तो एक मरतबा आगे बढ़ा, अपने घुटने को मेरे बाबा के सीने पे रखा, तब तक जोर देता रहा जब तक के जो तीर हुसैन के पुष्ट में पैवस्त था वो हुसैन के सीने से बाहर न चला आया। अब हुसैन पर जोर देते देते जब तीर बाहर निकला, हुसैन के सीने पर बैठा, बैठने के बाद से मेरे बाबा के रीशे मुबारक को पकड़ा, पकड़ने के बाद से दाहिने हाथ से रीश पकड़ के बाएं हाथ से हुसैन के चेहरे पे तमाचे लगाने लगा। जुमला कहने जा रहा हूं, जिनके पास बेटियां हैं अल्लाह की बेटियों को सलामत रखे। हुसैन कितनी बार तमाचे खाते थे, कितनी बार सकीना को याद करते थे कि शिवा का तमाचा मेरा साथ था। हुसैन उसकी शिद्दत अपने चेहरे पर महसूस करते थे। हुसैन सोच रहे थे अभी मेरा असर से जुदा होगा, मेरी 4 साल की मासूम बच्ची होगी, शिवा का तमाचा होगा। एक जानवर अपने
کو کیسا لگتا ہے؟ ارے سکینہ کا معصوم چہرہ، ارے شوگر کا تماچا، حسین کی ریت حسین کو سینے پہ بیٹھا ہوا شب بلند ہو، یہ جنازہ سے آنا ہے، یہ یاد رکھنا ہے مجھے مجھے بولے، یہ میرے بابا کی زلفوں کو بدل دے، شب نے آنے خوش ہوا، ماتے ہی میرا بھائی، اے حسین کے جنازہ، اے شب کے بیان، اے حسین کے جنازہ، اے ماتا ماتا پاکا ہے، اے حسین کے گلے پہ چندرا کے چلا ہے، ارے بڑا کرتا نہیں ہے، ارے شب کو مستعفی ہے، شب حسین کو لے لیتا ہے، حسین کے پشت سے، حسین کے گردن پر اندر سے وار کرتا ہے، ارے ہڈیوں کی آواز ہوتی ہے، ارے شب کا خنجر چلتا ہے، ارے رکو ارے رکو، ارے بیدا میں لے دو حسین کو اچھے سے، ارے رک جاؤ، ارے حسین کو بیدا میں لے جاؤ، ارے کس کا سب سے زیادہ حق ہے کہ بیدا کرے حسین کو، ارے زینب کو ہے نا، چاہنے والے جملے سنو، حسین کے جنازے کے لیے جملہ سنو، زینب علیہ مقام سے کسی نے پوچھا، اے بی بی آپ نے کیسے پہچانا کہ آپ کے بھائی کا جنازہ کون سا ہے؟ آپ کے بھائی کا جنازہ کون سا ہے؟ چاہنے والا سنو، گریہ کرتا اتنا ہے، ارے میں سوچ رہا ہوں مجھے اتنا رونا آ رہا، زینب نے کہا میرے بھائی نے مجھے 3 نشانی بتائی تھی، کہا زینب جب مختار میں مجھے کھوجتے ہوئے آنا تو 3 نشانی بتا کے جا رہا ہوں، کہا بھائی وہ کون سی نشانی ہے؟ زینب دیکھو میں مقتل لے کے چلتا ہوں، تمہیں دکھاتا ہوں میں کہاں پہ مارا جاؤں گا۔ حسین نے شب عاشور زینب کو وہ جگہ دکھائی، کہا میرے بھائی نے وہ جگہ دکھا دیا تھا کہ جہاں پر وہ شہید کر دیا جائے گا، کہا بھیا اگر تم تب بھی نہ پہچانے گئے تو میں کیا کروں گی؟ حسین نے کہا اے زینب جس لاشے سے سب سے زیادہ بو آئے گی، جس لاشے سے سب سے زیادہ خوشبو آئے گی وہ میرا لاشا ہوگا۔ زینب نے کہا میں نے اپنے بھائی کو لاشے کو اس کی خوشبو سے پہچانا۔ ابھی تک گریہ نہیں ہوا، سنو اب تیسرا جملہ، اے بی بی آپ نے بھائی کے لاشے کو کیسے پہچانا؟ میں چاہنے والوں زینب تم سب سے مخاطب ہیں، زینب کیا کہہ رہی ہے؟ اے چاہنے والوں، اے مرشد آباد کے عزادارو، سنو میں نے اپنے بھائی کو کیسے پہچانا؟ میرے بھائی نے مجھے اپنا مقتل گاہ دکھایا تھا، کہا تھا اے زینب دیکھو میں یہاں مارا جاؤں گا، اے زینب دیکھو جس لاشے سے سب سے زیادہ خوشبو آئے گی وہ میرا لاشا ہوگا۔ اے بھائی اگر میں پھر بھی نہ پہچان سکی تو حسین نے کہا اے بہن جانا مختار میں دیکھنا جس لاشے پر سب سے زیادہ پتھر گرا ہوا ہوگا، اے زینب وہ میرا لاشا ہوگا۔ زینب مختار گئی، ارے ایک لاشا دیکھا جو پتھروں سے ڈھکا ہوا تھا، زینب نے پتھروں کو ہٹایا، بھائی کو دیکھا، ارے قاسم کے ٹکڑے ہوئے تھے، حسین کا لاشا کچلا ہوا تھا، ارے زینب نے کہا میں نے اپنے بھائی کے جنازے کو جہاں سے بھی اٹھایا، میرے بھائی کا لاشا ٹوٹ کے زمین پہ گر گیا، میں نے اپنے چہرے کو بھائی کے چہرے پہ رکھا، اے بھائی ایسے کون مارا جاتا ہے بھائی، اے بھائی نوجوانوں سے گزارش ہے کہ وہ جو بچے آگے تابوت کیے ہوئے ہیں وہ کاندھا تبدیل کرتے رہیں، جیسے کہ بچے تھک گئے ہوں گے۔